नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलोच और पश्तून लीडरों के खिलाफ बढ़ते जुल्म ज़ब्र के अलावा सियासी और समाजी शोबे की ताज़ा तरीन खबरों पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान की हफ्ते भर की चुनिंदा अहम तरीन तेज़ रफ्तार खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलूचिस्तान के जिला वतन कारकुन करीमा बलोच के मंसूबाबंद कत्ल में मुलव्विस पाकिस्तान। सीनेट के डिप्टी चीफ सलीम मांडवीवाला ने किया नेब पर आलमी पाबंदी लगवाने का ऐलान। और पश्तून लीडर अली वजीर की गिरफ्तारी पर सरापा एहतजाज पाकिस्तान और अफगानिस्तान। सबसे पहले रुख करते हैं कनाडा के टोरंटो शहर का, जहां बलूचिस्तान के मारूफ समाजी कारकुन करीमा बनुक बलोच के अगवा बराए बहिमाना कत्ल को लेकर पूरी आलमी बिरादरी में पाकिस्तान की पुरजोर मजम्मत हो रही है। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म ज्यादतियों के खिलाफ आवाज उठाने की वजह से वो अपनी जान बचाने की खातिर कनाडा में जिला वतनी की जिंदगी बसर कर रही थी। लेकिन आखिरकार कनाडा में पाकिस्तानी सिफारत खाने में मौजूद ISI के खुफिया एहलकार BSO आज़ाद यानी बलोचिस्तान स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के साबिका प्रेसिडेंट करीमा बलोच को टारगेट किलिंग का निशाना बनाने में कामयाब हो ही गए। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन पामाली के खिलाफ आवाज उठाना मौत को दावत देने के मुतरादिफ है। ये सच्चाई बलूचिस्तान की मारूफ समाजी कारकुन और बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन यानी BSO आजाद की साबिक चेयरपर्सन करीमा बलोच की कनाडा के शहर टोरंटो में अगवा बराए कत्ल से एक बार फिर पूरी तरह वाज़ेह हो चुकी है। जान बचाने के लिए कनाडा में जिलावतनी की जिंदगी गुजार रही करीमा बलोच वहां भी महफूज न रह सकी और आखिरकार पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने उन्हें अपना निशाना बना ही लिया और अगवा किए जाने के एक रोज बाद ही उनकी लाश मुश्तबा हालत में मिली। करीमा बलोच को तहफ्फुज़ फराहम न कराए जाने पर बलोच लीडरान ने शदीद नाराजगी का इजहार किया। बानो करीमा बलोच की शहादत पर हम इंतहाई दुख और गम में हैं। शहादत का रास्ता उसी दिन हमने इख्तियार कर लिया था जब हमने बलूचिस्तान की आज़ादी का परचम उठाया था। लेकिन अफसोस इस बात का है कि ये जो मॉडर्न दुनिया है, ये जो तरक्की याफ्ता दुनिया है जो इंसानी हुकूक की बात करती है, इनके मुल्कों में कनाडा जैसे मुल्क में एक मासूम खातून जिनका कोई कसूर नहीं सिवाय इसके कि उन्होंने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, अक़वाम मुत्तहिदा तक जाकर करीमा बलूच ने आवाज़ उठाई कि बलूचिस्तान में नस्ल कुशी की जा रही है बलूचों की, इसको रोका जाए। उसने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया था कि जिस पे उसकी जान ले ली जाती, लेकिन कनाडा की हुकूमत ने और अक़वाम मुत्तहिदा ने करीमा जान को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया। BBC की जानिब से 2016 में दुनिया की 100 सबसे बावकार खवातीन की फहरिस्त में शुमार की जाने वाली करीमा बलोच की मौत से पूरे बलोच अवाम रंजो गम में डूब चुके हैं। बलूचिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जबर और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को लेकर किए जाने वाले एहतजाज में हमेशा पेश रहने वाली करीमा बलोच आलमी बिरादरी से बलूचिस्तान ही नहीं बल्कि तमाम महकूम कौमों को पाकिस्तानी गुलामी से आज़ादी दिलाने में मदद करने की अपील करती रहीं। 70 सालों से पश्तूनों, बलूचों, सिंधियों के ज़मीनों पर पाकिस्तान बनाया गया है, जो हज़ारों सालों से
وہ قومیں بلوچ، سندھی اور پشتون اس زمین پر رہ رہے ہیں، ان کے زمین پر پاکستان بنایا گیا اور انہی کے زمین پر جو خونی تاریخ رقم کی گئی ہے وہ بھی دنیا کے سامنے ہے کہ کس طرح ہماری نسل کشی کی جا رہی، کس طرح ہمارے لوگوں کو حقوق کی بات کرنے پر اٹھایا جا رہا ہے اور اس کے بعد ان کی لاشیں پھینک دی جا رہی ہیں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے بلوچستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر آواز اٹھانے والے صحافیوں اور سماجی کارکنوں کو جبراً اغوا کر کے قتل کیے جانے کے واقعات کی فہرست کافی طویل ہے۔ اس فہرست میں رواں سال 23 اپریل 2020 کو بلوچستان کے معروف صحافی ساجد حسین کا بھی نام شامل ہے۔ بلوچستان میں پاکستانی فوج کی ظلم زیادتیوں کے خلاف لکھنے والے قلم کے سپاہی ساجد حسین کو خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے رواں سال 2 مارچ کو سویڈن میں اغوا کیا گیا اور تقریباً 1.5 مہینے کے بعد ان کی لاش سویڈن کے ایک دریا سے ملی۔ ساجد حسین کے قتل کو خودکشی کا نام دینے کی کافی کوشش کی گئی۔ آپ نے دیکھا کہ ساجد حسین کو قتل کیا گیا اور آج تک نہیں پتا کہ اس کا قتل کیسے ہوا، کیا وہ حالات تھے جن میں ان کا قتل کیا گیا، اور اسے جو رنگ دینے کی کوشش کی گئی خودکشی کا، وہ بھی کسی کے لیے قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ ساجد حسین ایسے انقلابی تھے کہ جو خودکشی نہیں کرتے۔ شدید معاشی بحران سے دوچار پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت بیرونی ملکوں سے ڈالر حاصل کرنے کے لیے انہیں جغرافیائی اور جنگی اعتبار سے بے حد اہم بلوچستان میں سرمایہ کاری کی پیشکش کر رہی ہیں، اور بلوچستان میں سی پیک اور گوادر پورٹ جیسے منصوبوں میں سرمایہ کاری کے نام پر چین، سعودی عرب اور UAE سمیت دیگر بیرونی ملکوں کو فریبی جال میں پھنسا رہی ہیں۔ لیکن بلوچستان کے باشعور باشندے اور سیاسی و قوم پرست جماعتوں کے لیڈران اپنے مادر وطن کی سرزمین پر بیرونی ملکوں کے جبراً قبضے کی پرزور مخالفت کر رہے ہیں اور بلوچستان کو پاکستان سے آزاد کرانے کے لیے بین الاقوامی سطح پر گہار لگا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی حکومت، فوج اور خفیہ ایجنسیوں نے اب بیرونی ملکوں میں بھی بلوچستان کے جلا وطن رہنماؤں، سیاسی کارکنوں اور انسانی حقوق کے علم برداروں کی جبراً اغوا کاری برائے قتل کا سلسلہ مزید تیز کر دیا ہے۔ پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت میں ایک طرف بلوچستان کے ضلع وطن سیاسی، سماجی اور انسانی حقوق کارکنوں کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے، دوسری طرف عمران خان حکومت کی تانا شاہی پالیسیوں اور ناکامیوں کے خلاف آواز اٹھانے والے اپوزیشن لیڈران اور کاروباریوں کو نیب یعنی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی جانب سے خوف و ہراساں کرنے کے لیے جھوٹے معاملوں میں پھنسایا جا رہا ہے۔ لیکن پاکستانی پارلیمنٹ کے ایوان بالا سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین سلیم مانڈوی والا نے نیب کے اعلیٰ افسران کے احتساب اور عالمی پابندی لگوانے کا اعلان کر کے عمران خان حکومت کی مشکلیں بڑھا دی ہیں۔ نیب کی کیسز کو دیکھیں گے، کوئی بھی غیر جانبدار جورسٹ بھی اگر دیکھے گا تو کبھی یہ نہیں کہے گا کہ جی یہ ناانصافی ہے یا یہ کیس جو ہے وہ بغیر وجہ کے بنائیں گے۔ تو باقی فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے۔ پھر یہ کہنا کچھ لوگوں کا کہ جی وہ نیب کا تو احتساب ہی نہیں ہے، بھائی نیب کا کیسے احتساب نہیں ہے؟ آپ آج کسی فرد کو گرفتار کرتے ہیں، 24 گھنٹے میں آپ کو اس کو کورٹ کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے۔ کورٹ اس لیے ریمانڈ نہیں دیتی کہ یہ کیس نیب نے بنایا ہے، وہ پہلے سارے کیس کو دیکھتی ہے، اگر پریما فیشائی کیس بنتا ہے تو پھر ریمانڈ ملتا ہے۔ پاکستان کے نیب یعنی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اپوزیشن پارٹیوں اور ان کے حامی لوگوں کے خلاف کرپشن کے مقدمات کو صاف و شفاف احتسابی عمل کا حصہ بتا رہے ہیں، لیکن پاکستانی پارلیمنٹ کے ایوان بالا سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین اور معروف کاروباری سلیم مانڈوی والا نے میڈیا سے ہنگامی خطاب کیا۔
दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब में पाकिस्तानी सहाफ़ियों की हमरा मीडिया से मुखातिब सेनेट के डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला ने नैब पर ब्लैकमेलिंग के संगीन इल्ज़ामात लगाए और नैब पर बैनुल-अक़वामी इदारों से पाबंदी लगवाने के लिए रुजू करने तक की बात कही। आपको तो पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है, आपको तो पता होगा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब के बारे में क्या बोला है। इट इज़ अ ब्लैक मेलिंग ऑर्गेनाइजेशन, इट इज़ अ एक्सटॉर्शन ऑर्गेनाइजेशन, इट इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन जो कि ह्यूमन राइट्स वायलेट करती है। और ह्यूमन राइट्स कमेटी में भी नैब के खिलाफ केस पेंडिंग है जो कि अभी टेकअप होगा दोबारा। और ये हम अब तो मैंने ये डिसाइड कर लिया है कि मैं हर इंटरनेशनल फोरम पे नैब की ह्यूमन राइट्स वायलेशन बयान करूंगा। सेनेट के डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला ने बताया कि पाकिस्तान में मुआशी बदहाली के मुश्किल दौर में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ही नहीं बल्कि वजीर आजम इमरान खान की मुआशी टीम ताजिर बिरादरी को नैब रेफरेंसों से महफूज रखने और उनको दरपेश मुश्किलात दूर करने की यकीन दहानियाँ करवाते रहे, लेकिन नैब अफसरान अपने काले करतूतों से पाकिस्तानी फौज और हुकूमत को बदनाम करने से बाज नहीं आ रहे हैं। खुदा के लिए ऐसे लोगों को जो आर्मी को बदनाम करें उनको आप सपोर्ट ना करें। अगर कोई आर्मी में भी इनको सपोर्ट कर रहा है इनको ना सपोर्ट करें, क्योंकि ये इवेंचुअली आर्मी को बदनाम करते हैं। ये कहते हैं जी हमें वहां से इंस्ट्रक्शंस आते हैं, हमें पिंडी से इंस्ट्रक्शंस आते हैं। मैं पूछता हूं इनको कौन इंस्ट्रक्शन देता है, इनको कौन कहता है कि जी अभी इसको उठा लो, अभी इसको बंद कर दो, अभी इसको फलाना कर दो, इसको नोटिस दे दो। ये चीज बंद होनी पड़ेगी। ये नहीं बंद होगी तो मैं आपको बताऊं आपकी मईशत नेगेटिव में है। आज स्टेट बैंक की रिपोर्ट पढ़ लें आप, वो कहता है आफ्टर 1952 पाकिस्तान फॉर द फर्स्ट टाइम हैज बिकम अ नेगेटिव ग्रोथ कंट्री। तो इसको और आपको क्या चाहिए? उसके बावजूद आप बाज नहीं आ रहे, आप फिर भी वही काम करे जा रहे हैं। आप लोगों को थ्रेट करते हैं, लोगों से एक्सटॉर्शन करते हैं, लोगों को जबरदस्ती नैब सेल्स में बंद करके उनको कहते हैं आप प्ली बार्गेन करें। पाकिस्तानी सनतकारों और ताजिर तंजीमों की जानिब से कई मरतबा मुल्क गेट शटर डाउन हड़तालें किए जाने का हवाला देते हुए बैरूनी मुल्कों में हिजरत करने की बात कही सेनेट के डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला ने, क्योंकि पाकिस्तान में उन्हें नैब की तरफ से धमकियां मिलती रहीं। ये क्या कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इस मुल्क में क्रिएट हो गई है जो कि इस मुल्क को तबाह कर रही है, इस मुल्क को बर्बाद कर रही है? और कोई कहने वाला नहीं है। हर आदमी बेचारा जो बोलता है उसको नोटिस आ जाता है, उसको कहते हैं जी हम आपको छोड़ेंगे नहीं, उसके अकाउंट फ्रीज कर देते हैं, उसके एसेट्स फ्रीज कर देते हैं। अरे भाई स्टेट बैंक परेशान है, SECP आप इनके ओहदेदारों से मिले, वो कहते हैं जी हमारी इनसे जान छुड़ाए। मेरे दफ्तर में आके कहते हैं ये किस अजाब के पीछे लगा दिया आपने हम लोगों को। तो ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्राइम मिनिस्टर से, जनरल बाजवा से कि ये खुदा के लिए आप इस मुल्क को बचाएं, ये नहीं तो ये नैब इस मुल्क को तबाह कर देगी और आपको कोई जंग लड़ने की जरूरत नहीं है। रिपीट, यही काफी है आपके मुल्क को तबाह करने के लिए। सेनेट के वाइस चेयरमैन सलीम मांडवीवाला ने कहा कि पाकिस्तान में नैब के अफसरान सिर्फ अपोजिशन पार्टियों के लीडरों और सियासी कारकुनों को ही खौफ व हिरासा नहीं कर रहे, बल्कि बारसूख बेगुनाह शहरियों को भी फर्जी मामले में फंसाने की धमकियां देकर उनसे बारगेन के नाम पर भारी रकम वसूल कर रहे हैं। ये हक़ाइक़ पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में खुदकुशी करने से पहले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखे गए ब्रिगेडियर रिटायर्ड असद मुनीर के खत और लाहौर यूनिवर्सिटी के साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर मुजाहिद कामरान समेत सीनियर प्रोफेसर्स को हथकड़ियाँ लगाकर नैब कोर्ट में पेश किए जाने जैसे शर्मनाक वाक़यात से पूरी तरह वाज़ेह हो चुके हैं। इसलिए अब पाकिस्तानी पार्लियामेंट और सेनेट की कायमा कमेटियों में नैब के आला अफसरान को तलब करके उनके असासों की तफसीलात मांगी जाएंगी।
अब रुख करते हैं पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी PTI के हुकूमत वाले खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर का और जायजा लेते हैं PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के पार्लिमानी लीडर अली वज़ीर की गिरफ्तारी को लेकर गहराए सियासी बहरान का। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से तालिबान, अल-कायदा और इस्लामिक स्टेट जैसी दहशतगर्द तंजीमों की पुश्त पनाही के खिलाफ आवाज़ उठाने की वजह से PTM के लीडरान शुरू से ही खास निशाने पर रहे हैं। यही वजह रही कि PTM से पार्लिमानी रकून अली वज़ीर को जबरन गिरफ्तार करके दहशतगर्दों की तरह हथकड़ी लगाकर कोर्ट में पेश किए जाने पर पूरे पाकिस्तान और अफगानिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों में शदीद एहतजाज किया गया। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ आवाज उठाने वाले अफराद बिल्कुल गैर महफूज हैं। पाकिस्तान में सिर्फ आम लोग सियासी और इंसानी हुकूक कारकुन ही नहीं बल्कि पार्लियामेंट मेंबर और बारसूख सियासी लीडरान तक दिन दहाड़े गिरफ्तार किए जा रहे हैं। ये सच्चाई पाकिस्तानी पार्लियामेंट के रुकन और PTM के आला लीडर अली वज़ीर को पेशावर मोटरवे से गिरफ्तार किए जाने के वाक़े से सामने आई। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट के रुकन अली वज़ीर को 16 दिसंबर को आर्मी पब्लिक स्कूल की बरसी के मौके पर गिरफ्तार किया गया। हम आज इस्लामाबाद से पेशावर जा रहे APS स्कूल की इसमें शिरकत के लिए, तो अभी ये मोटरवे पुलिस आ गई है। उस बंदे ने बंदूक निकाला और इन्होंने क्लाशनकोव पे ऐसा रख दिया। अभी तक हमें यहाँ पे ठहराया हुआ है, हमें परमिशन नहीं दे रहे हैं। सर 1 मिनट हुआ है टोटल, आपको रोका गया है, सिर्फ 1 मिनट आपको मज़ीद अब ये मसला हमने अपना तारुफ भी करवाया, मेरा कार्ड भी, मेरे ड्राइवर का कार्ड भी, मेरा कार्ड भी इसके पास ही है, हर चीज ये उसके बावजूद भी आप मेरे लिए मोहतरम है, लेकिन वो हमें बता दे, वो हमें बता दे कि मसला क्या है। रात के अंधेरे में पेशावर पुलिस PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडर अली वज़ीर और उनके साथी कारकुनों को जबरन गाड़ी में बैठा कर ले गई। दूसरे रोज अली वज़ीर को दहशतगर्दों की तरह हथकड़ियां लगाकर पेशावर की एंटी टेररिज्म कोर्ट में पेश किया गया। इसके बाद अली वज़ीर और उनके साथियों को कराची की एंटी टेररिज्म कोर्ट में पेश किया गया। अली वज़ीर और उनके 4 साथियों को 4 सदा और कराची में PTM की रैलियों में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के खिलाफ तकरीरें करने के इल्जाम में 30 दिसंबर तक जिस्मानी रिमांड में रखने का फैसला सुनाया गया। जैसा कि मालूम है कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का ये जलसा जो कराची शहर में हो रहा है और यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद मजलूम कौमों की यहाँ पे जमा है और पाकिस्तान रियासती इदारे वो जो गुंडागर्दी कर रहे हैं, वो लोगों को उठा रहे हैं, जो ट्रेनिंग सेंटर में उनको रखा जा रहा है। आज हम उसे ये वाज़ेह तौर पर कहना चाहते हैं कि अपने बच्चों फौजी इदारे, तुम अपने बच्चों पे रहम करो, तुम अपने आप पे रहम करो। कल ये अवाम उठेगा, तुम्हें इन गलियों में घसीटेगा, तुम्हें इन बाजारों में घसीटेगा, तुम्हें इन बाजारों में घसीटेगा और आखिर में मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि तुम्हें चौक पर लटकाएगा। पाकिस्तानी पार्लियामेंट के रुकन PTM के आला लीडर अली वज़ीर को पेशावर से गिरफ्तार किए जाने की खबर मिलते ही दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सड़कों पर सिर्फ PTM ही नहीं बल्कि दीगर सियासी पार्टियों और इंसानी हुकूक इदारों के कारकुनों का सैलाब उमड़ पड़ा और उन्होंने पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली इमरान खान हुकूमत के बढ़ते तानाशाही रवैये की पुरजोर मजम्मत की। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है कोविड-19 की आड़ में पाकिस्तान में जारी सियासी खींचतान पर मारूफ सहाफी मुख्तार अहमद की तशवीश। इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर।
ایک دوسرے کے ساتھ مارپیٹ کے یہ مناظر پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں BRT یعنی بس ریپڈ ٹرانزٹ اسٹیشن کے ہیں۔ پشاور میں BRT اسٹیشن پر موجود سیکیورٹی اہلکار نے ماسک نہ لگا کر آنے والے ایک مقامی شخص کو روکا تو اس نے غصے میں بے قابو ہو کر سیکیورٹی اہلکار کی پٹائی کر دی۔ اس پر BRT کے دیگر اہلکاروں نے اس شخص کو سبق سکھانے کے لیے جم کر دھنائی کر دی۔ آخرکار BRT کے اعلی افسران کو موقع واردات پر پہنچ کر صورتحال سنبھالنی پڑی۔ سندھ صوبے کے وزیر تعلیم سعید غنی نے اپنے صوبے سمیت پورے پاکستان میں LPG اور CNG گیس کی قلت کے بحران کے لیے عمران خان کی وفاقی حکومت کو سیدھے طور پر ذمہ دار ٹھہرایا۔ سعید غنی نے کہا کہ پچھلے برس عمران خان کی حکومت نے سندھ میں گیس کی پائپ لائنیں نہ بچھانے کا بہانہ بنایا تھا، لیکن اس بار تو سندھ صوبے کی جانب سے گیس کی لائنیں بچھائے جانے کے باوجود لوگوں کو گیس نہیں مل رہی۔ عمران خان کی حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اب بیرونی ملکوں سے مہنگی گیس خریدنی پڑ رہی ہے۔ پاکستانی ریلوے کے وزیر سے وزیر داخلہ بنے شیخ رشید احمد نے پہلی بار شناختی کارڈ بنانے والے سرکاری ادارے نادرہ دفتر کا دورہ کر کے میڈیا سے خطاب کیا۔ اس موقع پر پاکستان کے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے میڈیا کو بتایا کہ وہ نادرہ کی کارکردگی میں بہتری لا رہے ہیں، اس لیے اب پاکستان میں نادرہ کے 24 گھنٹے کام کرنے والے 10 خصوصی سینٹرز کی تعداد بڑھا کر 50 کی جائے گی اور پاکستان کی وزارت خارجہ سے بات چیت کر کے تمام سفارت خانوں میں نادرہ دفتر کھولے جائیں گے تاکہ اوورسیز پاکستانیوں کو ایک ہی جگہ پر تمام سہولتیں مل سکیں۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں عامر تہتالی نامی شخص کو پولیس تشدد کا شکار بنائے جانے پر تشکیل دیے گئے جوڈیشل انکوائری کمیشن کی رپورٹ پیش کر دی گئی۔ رپورٹ میں سادہ لباس میں پولیس اہلکاروں کی جانب سے سرکاری گاڑی میں عامر تہتالی پر تشدد کو غیر قانونی بتایا گیا، لیکن اس کے لیے پورے پولیس محکمے کو قصوروار ٹھہرانے کی بجائے اسے چند پولیس والوں کی ذاتی کارستانی بتاتے ہوئے آئندہ پولیس چھاپے مارنے کے لیے کیمروں کا استعمال کرنے کی ہدایت دی گئی۔ آخر میں بات پاکستان میں عالمی وبا کووڈ-19 کے دوبارہ پھیلاؤ کو لے کر مچے کوہرام کی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد PDM کی ریلیوں کو سبوتاژ کرنے کے لیے کووڈ-19 کی آڑ میں جگہ جگہ لاک ڈاؤن لگا رہی ہے اور حفاظتی تدابیر کے نام پر کاروباری سرگرمیوں پر پابندیاں لگا کر مالی بدحالی سے دو چار پاکستانی عوام کی مشکلیں بڑھا رہی ہیں۔ پاکستان میں نوول کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو لے کر ایک بار پھر کوہرام مچ رہا ہے۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں کورونا وائرس پر قابو پانے اور غریبوں کی ہمدردی کے دعوے کرنے والی عمران خان حکومت ہی اب کووڈ-19 کے پھیلاؤ کا خوف دکھا کر لاک ڈاؤن اور کاروباری سرگرمیاں بند کرنے کے احکامات صادر کر رہی ہے اور حکومتی احکامات کی اندیکھی کرنے والوں کے خلاف مقدمے درج کرا رہی ہے۔ کراچی پریس کلب کے سینئر صحافی مختار احمد نے کووڈ-19 کے نام پر پاکستان میں عمران خان حکومت کے تانا شاہی فیصلوں سے پہلے سے معاشی بدحالی سے دو چار غریب لوگوں کی مشکلات مزید بڑھنے کے خدشات ظاہر کیے۔ کرونا کی دوسری لہر یقینی طور پہ آ رہی ہوگی اور ظاہر سی بات ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن و دیگر بھی اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ دوسری لہر آ رہی، اس بات سے کسی کو انکار نہیں، لیکن جو پالیسی دنیا نے اپنائی ہے، جو پالیسی میں سمجھتا ہوں کہ برٹش نے یورپینس نے اپنائی ہوئی ہے، جو پالیسی دنیا بھر میں اپنائی جا رہی اس کے تحت لاک ڈاؤن نہیں کیا جا رہا۔ لاک ڈاؤن کا مقصد یہ ہے کہ آپ غریب مکاؤ تحریک میں کہوں گا کہ یہ آپ نے غریبوں کو مکانے والی بات کرنی۔ میں سمجھتا ہوں کورونا پہ ہونی چاہیے پابندیاں، لیکن پابندیاں ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ پوری قوم جو ہے وہ مر جائے۔ پوری قوم جس طرح ابھی شادی حالوں پر پابندی، کاروباری مراکز پر پابندی، مزدوروں پر پابندی۔ ماسک لگانا پر جو پابندی عائد کی گئی ہے تو اس حوالے سے دیگر صوبوں میں 100 روپے جرمانہ، کراچی میں 500 روپے، تو یہ باتیں غلط ہیں۔ میں سمجھتا ہوں
کہ ہمارے یہاں کرونا نام کو مس یوز کیا جا رہا ہے، اور اب تو کرونا ویکسین بھی آ چکی ہیں، بجائے حکومت کو یہ اس بات کی کوشش کرنے کے کوئی ویکسین درآمد کرے، ویکسین لائے، اس ٹائپ کی پابندیاں لاک ڈاؤن کی صورت میں کی جا رہی ہیں، غریبوں کو مارنے کی کوشش کی جا رہی، میں کہتا ہوں یہ کسی طور پر غلط نہیں. حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے سنجیدہ فیصلے رکھے اور مکمل دین پہ یقین رکھے. سردی کی لہر جیسے جیسے آئے گی یہ کرونا بھی آئے گا، لیکن کچھ ریسرچ ایسی بھی آئی ہیں، انہوں نے کہا کرونا مائنر چیز ہے، کرونا سے اتنا زیادہ افیکٹ نہیں ہوگی جس طریقے کا شور ہوگا کیا جا رہا ہے، اتنا افیکٹ نہیں ہوگا. اور دیکھنے میں اب تک یہی ہے کہ جو پچھلا کرونا آیا تھا اس میں یہ دیکھا گیا کہ 70 سال کے لوگ، 65 سال کے لوگ جن کی طبعی موت مرنے کی عمر ہے، زیادہ تر وہ کرونا کا شکار ہوا، پیشنٹ شکار ہوئے، شوگر کے پیشنٹ یا دیگر دل کے عارضوں میں مبتلا، انہیں بھی کرونا میں ڈال کر فگر پوری کرنے کی کوشش کی گئی. تو میں سمجھتا ہوں یہ غلط اقدام ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کرونا کو سیریس لیں، لیکن سیریس لینے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم اس کے آڑ میں جو ہے مختلف جو ہے دھندے کھول دیں، پیدا گری کے دھندے کھول دیں. جس طرح کا آپ دیکھیں ماسک کے نام سے پولیس جگہ جگہ بھتوں کی وصولیاں کرتی ہیں. اس کے علاوہ کوئی یہ رہا ہے کہ کرونا کے نام سے شاپنگ سینٹر وہاں بھی پیدا گیریاں چل رہی ہیں. تو یہ پیدا گیریوں کے جو حکومت چیپٹر کھول رہی ہے یہ نہیں کھلنا چاہیے، اور آپ کاروباری مراکز بند ضرور کریں. سرکاری اداروں یا سرکاری اسکولوں کالجز میں آپ پابندی ضرور رکھیں. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.